अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ सब खैर वाफियत से होंगे, मज़े में होंगे। आज आपका भाई है जहांगीर के मकबरा पर, जो कि लोकेटेड है शादरा में। आपको मैं दिखाऊंगा आज जहांगीर का मकबरा कैसा है, और आपको मैं एक्सप्लोर करके दिखाऊंगा। तो चलिए चलते हैं मकबरे में और देखते हैं कि अंदर क्या क्या है। ये मकबरा जहांगीर का दाखिली रास्ता है। तो दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं, ये इनको कहते हैं अकबरी सराएं। जब कोई मेहमान बादशाह से मिलने आया करता था तो वो इन कमरों में ठहराए जाते थे। इनकी तादाद 180 के करीब है और ये ज़मीन से थोड़ा ऊंचाई पर बनाए गए हैं। ऊंचाई पर बनाने का मकसद सिर्फ ये है कि दरियाए रावी का पानी इनको नुकसान ना पहुंचा सके। ये जो आप बाग देख रहे हैं, ये नूर जहान बाग है। ये बाग नूर जहान के लिए स्पेशल तैयार करवाया गया था। ये बाग आज भी अपनी अच्छी हालत में मौजूद है। मुगलिया सल्तनत में ताज महल के बाद सबसे खूबसूरत तामीर को मकबरा जहांगीर कहा जाता है, जो लाहौर के इलाका शादरा में मौजूद है। ये तामीर भी एक अजूबा है। मकबरे के मीनार टेढ़े हैं, जो बारिश में देखें तो रक्स करते हैं। इस मकबरे के अंदर कब्र पर खड़े होकर देखें तो ऊपर गुंबद है, लेकिन बाहर आकर देखें तो गायब। ये दुनिया का महंगा तरीन मकबरा था, जिसमें हीरे जवाहरात और मुख्तलिफ किस्म के महंगे तरीन पत्थरों का नस्ब किया गया था। ऐसी बीसियों हैरान कुन मालूमात के साथ आपको मैं दिखा रहा हूँ मकबरा जहांगीर। मकबरा जहांगीर को ना सिर्फ कुशादा बनाया गया, बल्कि इसमें फन तामीर की ऐसी ऐसी टेक्निक्स इस्तेमाल की गई हैं। इस मकबरे के जो 4 मीनार हैं, इसके बारे में आप बड़ी हैरान कुन बात सुनेंगे कि जब आप रिंग रोड से इस मकबरे की जानिब आ रहे हो तो आपको ये 4 मीनार एक सिमत में नजर आएंगे, यानी कि एक ही लाइन के अंदर नजर आएंगे। लेकिन जब आप इन चारों मीनारों को करीब से देखेंगे तो आपको ये 4 कोनों में नस्ब नजर आएंगे। और अगर आप इन मीनारों को गौर से देखेंगे तो आपको ये सीधे नहीं बल्कि थोड़े से झुके हुए नजर आएंगे। कुछ लोगों का ये भी कहना है कि जब बारिश होती है तो ये मीनार हिलते हुए नजर आते हैं। हिस्ट्री के मुताबिक ये जलालुद्दीन अकबर के बेटे सलीम हैं, जिनका जिक्र आपने अनारकली के किस्सा में सुन रखा होगा। वही अनारकली जो एक सिर्फ कनीज थी, जिससे शहजादा सलीम को मोहब्बत हुई, लेकिन फिर अकबर ने उसको दीवार में चुनवा दिया। शहजादा सलीम जब अकबर के गुजर जाने के बाद बादशाह बना तो नूरुद्दीन जहांगीर के नाम से पहचान हुई, और आज लोग इसे बादशाह जहांगीर के नाम से जानते हैं। इनकी जाती जिंदगी को जानने से पहले आप जरा इस मकबरा की फन तामीर को देखिए। इस मुरब्बा शक्ल के बने हुए मकबरा पर चारों कोनों में ऊंचे 100 फुट के मीनार नस्ब हैं। इन मीनारों के निचले हिस्से को आप जब देखेंगे तो आपको इंतहाई खूबसूरत लाल और सफ़ेद रंग के पत्थर नजर आएंगे। ये पत्थर आगरा से मंगवाए गए थे। ये वही सुर्ख पत्थर है जिन पत्थरों से लाल किला बनाया गया था, और ऊपर की जानिब ये संगे मरमर और पीले पत्थर की आड़ी तिरछी धारियां कुछ इस अंदाज से बनाई गई हैं कि ये बारिश में ये मीनार झूलते हुए नजर आते हैं। इन मीनारों की एक और चीज़ बहुत मशहूर है कि अगर आप बादशाही मस्जिद से ये मीनार देखेंगे तो आपको ये मीनार 4 की बजाय 3 नज़र आएंगे। और इसी तरह ही अगर आप इस मकबरा से बादशाही मस्जिद को देखेंगे तो बादशाही मस्जिद के भी 4 मीनारों की जगह 3 मीनार नजर आएंगे। हालांकि इन दोनों इमारतों के दरमियान 5 किलोमीटर का फासला है। ये बात सुनने में बहुत अजीब लग रही है और बात मानने में नहीं आती, लेकिन उस दौर के तामीरात करने वाले इंतहाई माहिर लोग थे, तो हो सकता है ये बात बिल्कुल सच हो। ये इमारत हर तरफ से 283 फुट लंबी है। जमीन से ऊंचा मकबरा बनाने की शायद ये वजह हो सकती है कि इस मकबरा को दरियाए रावी के पानी से बचाया जा सके। इस मकबरे को बाहर से देखने के बाद मेरे दिल में आ रहा था कि ये मकबरा बाहर से इतना खूबसूरत है तो अंदर से क्या कमाल का बना होगा। तो चलिए इस मकबरा के अंदर चलते हैं और देखते हैं इसकी खूबसूरती को। मकबरा के अंदर दाखिल होने के लिए सबसे पहले जूते उतारे जाते हैं। तो हम दोस्तों ने यहाँ पर पहले अपने जूते उतारे
اور جب اس مقبرہ کے اندر داخل ہوئے تو آنکھیں حیران رہ گئیں، اتنی خوبصورت نقاشی اور اتنے خوبصورت پتھر کہ میں آپ کو الفاظوں میں بیان بھی نہیں کر سکتا۔ مقبرہ میں لائٹ کا تھوڑا سا فقدان ہے، اس لیے تھوڑی سی روشنی کم ہوگی، تو ویڈیو میں روشنی کم ہونے کی میں آپ سے پیشگی معذرت کرتا ہوں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ بالکل اوریجنل ورک ہے جو کہ اس دور کا بنا ہوا ہے اور آج بھی اپنی اصلی حالت میں موجود ہے۔ دوستوں، میں دیکھ کر حیران ہوتا ہوں کہ اتنی نفاست کے ساتھ یہ کام کیا گیا ہے کہ بندہ سوچ بھی نہیں سکتا کہ یہ سارا کام ہاتھ کی نفاست سے کیا گیا ہے۔ شاید موبائل میں آپ کو یہ اتنا کلیئر نہیں نظر آ رہا اور نہ موبائل کی آنکھ آپ کو یہ کلیئر دکھا سکتی ہے۔ یہ دیکھیں ذرا، یہ فریسکو پینٹنگ اس کو کہتے ہیں، کیونکہ اس دور میں برش تو ہوتے نہیں تھے، تو اس لیے جو بھی پینٹنگ بنائی گئی ہے یہ سب ہاتھ سے بنائی گئی ہے، اور ان کے اندر استعمال ہونے والا یہ رنگ، پتھروں کو پیس پیس کر یہ رنگ بنائے گئے ہیں اور پھر ان رنگوں سے یہ خوبصورت پینٹنگ بنائی گئی ہے۔ یہاں اندرونی خوبصورتی کو دیکھنے کے ساتھ ساتھ جہانگیر کے حالات زندگی بھی سنتے چلیے۔ جہانگیر بادشاہ بیک وقت کئی صفات کا مالک تھا، کبھی بہت ظالم اور کبھی تو عادل بادشاہ بن جاتا تھا۔ بادشاہت کی کرسی پہ بیٹھنے سے پہلے ہی یہ اپنے والد کو کئی صدمے دے چکا تھا، جس میں سے ایک اس کے انتہائی قابل وزیر کو قتل کرنا تھا۔ 1605 عیسوی میں اکبر کے انتقال کے بعد اسے تخت ملا اور 1627 تک یہ حکومت کر پایا۔ مغل شہنشاہوں میں سب سے کم تذکرہ اسی بادشاہ کا کیا جاتا ہے، کیونکہ اس بادشاہ نے اپنے دور ادوار میں بڑی مہمات اور جنگوں سے گریز کیا۔ پہلی مرتبہ کسی بادشاہ نے اپنے دربار میں زنجیر عدل متعارف کروائی، جس کا ایک سرا دربار میں اور دوسرا سرا بادشاہ کے کمرے میں تھا، جس پر گھنٹیاں بندھی ہوئی تھیں۔ اس عمل سے کوئی بھی فریادی بادشاہ تک اپنی فریاد پہنچا سکتا تھا۔ اس کے نیک کاموں میں یہ سر فہرست ہیں کہ اس نے چوک چوراہوں پہ کنویں، مساجد اور سرائیں قائم کی۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ تاریخ میں جہانگیر کے ظلم کے قصے بھی موجود ہیں۔ کسی تاریخ دان نے اپنی کتاب میں اس کے ظلم کی داستان سنائی ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ یہ جہانگیر جب چاہے کسی ملازم کا کبھی انگوٹھا کٹوا دیتا تھا، تو کبھی کسی نوکرانی کو زمین میں گاڑ دیا کرتا تھا، اور وجہ پوچھنے پر یہ بتایا جاتا کہ اس نے خواجہ سرا کو بوسہ دیا۔ شاید یہ باتیں بادشاہی دور میں بہت معمولی ہوتی ہوں گی، لیکن جہانگیر بادشاہ نے اپنے بیٹے خسرو کو بغاوت کے نتیجے میں اس کی دونوں آنکھیں نکلوا دی اور اندھا کر دیا۔ یہ اس کے کھاتے میں بہت بڑا ظلم تصور کیا جاتا ہے۔ 1627 کو کشمیر سے واپسی لاہور آتے ہوئے جہانگیر کا انتقال ہو گیا۔ اسے وصیت کے مطابق لاہور ہی دفن کیا جانا تھا۔ راستہ دور تھا، اتنی دیر لاش محفوظ نہ رہ سکتی تھی، تو فیصلہ یہ کیا گیا کہ جہانگیر کے پیٹ چاک کر کے اس کی انتڑیاں اور دیگر لوازمات اس کے جسم سے نکال دیے گئے۔ تو یوں جہانگیر کے جسم کو کچھ دن تک محفوظ کر لیا گیا اور کچھ دن بعد لاہور میں اس کو دفنا دیا گیا۔ بادشاہ جہانگیر کے بارے میں مختلف قسم کی باتیں سننے کو ملتی ہیں، لیکن ایک چیز جس پر سب کا اتفاق ہے وہ یہ کہ اس کو لاہور سے بہت محبت تھی۔ اسی لاہور کو اس نے اپنا دارالحکومت بنایا اور دفن ہونے کے لیے بھی یہی سرزمین کو چن لیا۔ جہانگیر کے مقبرہ کی تعمیر اس کی محبوب بیوی نور جہاں نے شروع کروائی اور اس کے بیٹے شاہ جہاں نے 1637 میں اس مقبرہ کو مکمل کیا۔ آپ کے علم میں اضافہ کرتا چلوں کہ 10 سال کے عرصہ میں اس مقبرہ پر 10 لاکھ روپے رقم خرچ کی گئی، اور وہ بھی آج سے 400-500 سال پہلے کی بات ہے۔ اس خطیر رقم خرچ ہونے کی بدولت یہ دنیا کا سب سے مہنگا ترین مقبرہ بن گیا، اور کئی سو سال تک یہ اعزاز اسی مقبرہ کے پاس رہا۔ شاہ جہاں نے روزانہ کی بنیاد پر اپنے والد کی قبر پر قرآن خوانی کا اہتمام کر رکھا تھا، جو سکھ دور حکومت تک جاری رہا۔ مقبرے پر ہیروں اور بڑے ہی قیمتی پتھروں کو مہارت سے جڑا گیا، لیکن نادر شاہ اور احمد شاہ اور اس کے بعد رنجیت سنگھ کے حملوں کے بعد اس مقبرہ کو انتہائی نقصان پہنچا، اور یہاں پر لگے قیمتی پتھر اور ہیرے جواہرات سب لوٹ لیے گئے۔ رنجیت سنگھ کو جہانگیر اس لیے بھی پسند نہ تھا کیونکہ جہانگیر کے حکم پر سکھ گرو ارجن دیو کو پہلے قید کیا اور بعد میں قتل کیا گیا۔ جہانگیر کا الزام یہ تھا کہ ارجن دیو نے اس کے باغی بیٹے کی مالی معاونت کی ہے، جبکہ گرو ارجن دیو اس بات کو غلط کہتے تھے۔
जहांगीर की कब्र पर ज़्यादातर संगे मरमर लगा है और इसके अंदर अकीक, ज़मरद और नीलम पत्थर के साथ गुलकारी की गई है, जिसके ऊपर रोशनी लगाएं तो वो चमकते हैं और अलग-अलग रंग बिखेरते हैं। अभी मालूम नहीं कि ये वही पुराने पत्थर हैं या हुकूमत की बहाली के बाद उसे दोबारा से नए सिरे से बनाया गया है और नए पत्थर मंगवा कर लगाए गए हैं। इस कब्र के ऊपर तो आपको गुंबद नज़र आएगा, लेकिन छत से देखें तो वहाँ पर कुछ भी नहीं, और यही तो इस फ़न तामीर का कमाल है। कब्र के अतराफ जो ये जालियाँ लगी हैं, ये संगे मरमर का एक ही टुकड़ा है जिसको इंतहाई नफासत के साथ एक खूबसूरत शक्ल दी गई है। दोस्तों, आज मैंने आपको दिखाया जहांगीर का मकबरा और जहांगीर बादशाह की ज़िंदगी पर मैंने आपको रोशनी डालकर दिखाई। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को कर दें सब्सक्राइब। तो मिलते हैं भाई अगले व्लॉग में। बाय बाय।